बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है और खबर यह है कि अमेरिका को बड़ा झटका लगा है। अमेरिका का एक अहम तरीन तैयारा जिसमें अहम तरीन अफराद सवार थे, वो अलास्का में पुरस्रार तौर पर गायब हो गया है। नाज़रीन, ये तैयारा कितना अहम था और कौन सी अहम शख्सियात इसमें मौजूद थी, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर है, ईरान ने अमेरिका को ईंट का जवाब पत्थर से देने का ऐलान किया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई की जानिब से जो ताज़ा तरीन बयान जारी किया गया है वो क्या है और उसके बाद अमेरिका क्या करने जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और खबर हम आपके साथ शेयर करेंगे और वो है इराक से अमेरिकी फौज का इनखला होने जा रहा है। इराकी वज़ीर आज़म ने वाज़े ऐलान कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल काफी ज्यादा जो है वो अमेरिका के लिए परेशान कुन है, खास तौर पे फिजाई हादसात का पे दर पे होना। गुज़िश्ता नाज़रीन, जब से अमेरिका के नए सदर ने डोनाल्ड ट्रंप ने हलफ उठाया है, उसके बाद से अमेरिका को जो फिजाई हादसात है उनका सामना करना पड़ रहा है। एक के बाद एक हादसा हो रहा है। पहले F-35 जंगी त्यारा तबाह, फिर उसके बाद मुसाफिर त्यारे में और उसके बाद हेलीकॉप्टर के अंदर टक्कर, उसके बाद नाज़रीन मुसाफिर त्यारे के अंदर लैंडिंग के दौरान आग लग जाना, फिर नाज़रीन अमेरिका के 2 F-35 जंगी त्यारों का अचानक खराबी की वजह से जापान में लैंड करना। तो ये कड़ी से कड़ी मिलाएं तो आपको पता चलेगा कि कुछ गैर मामूली चीजें इस वक्त अमेरिका के अंदर हो रही हैं। और नाज़रीन, इस वक्त जो अमेरिका के अंदर फिजाई सफर है वो चूंकि बहुत ज्यादा किया जाता है और तमाम रियासतों के दरमियान फ्लाइट्स जो हैं वो बहुत ज्यादा होती हैं और बहुत सारे ऐसे एयरपोर्ट्स हैं नाज़रीन, वहां पर इतना बिजी एयरपोर्ट शेड्यूल होता है, फ्लाइट्स जो है वो लैंडिंग और उसके बाद टेक ऑफ का, कि आप हैरान और परेशान हो जाते हैं कि ये कैसे मैनेज किया जाता है। लेकिन बहरहाल अमेरिका के अंदर ये इस हवाले से बड़े जदीद तरीन निज़ाम नस्ब किए गए। अब नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि एक अहम तरीन खबर आ रही है कि अमरीकी रियासत अलास्का, जिसका अमरीका के साथ ज़मीनी रब्ता नहीं है, वहां पर पहले F-35 जंगी त्यारा तबाह हुआ है और अब नाज़रीन अलास्का के दरमियान जो है वो नाज़रीन अमरीका का एक अहम तरीन बताया जा रहा है त्यारा है जिसमें आम शख्सियात मौजूद थी। 10 मुसाफिर उसमें मौजूद थे। नाज़रीन, ये कौन से थे, इस बारे में बताया जा रहा है कि काफी अहम तरीन शख्सियात थी जो इस वक्त ट्रैवल कर रही थी इस त्यारे के अंदर, जो अचानक नाज़रीन रेडार से मुनक़ता हो जाता है उसका राबिता, और जहां पे राबिता इसका टूटा है, ये अमरीकी रियासत अलास्का में तकरीबन ये जो नोम का इलाका है वहां पर इसका राब्ता मुनक़ता हुआ है। और बताया जा रहा है कि इसके बाद से जो रेस्क्यू और सर्च टीमें हैं वो मुसलसल कोशिश कर रही हैं कि उस त्यारे के बारे में कोई सुराग लगाया जा सके। लेकिन नाज़रीन, अभी तक जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं, अमरीका की रेस्क्यू टीमें मुकम्मल तौर पर नाकाम है कि इस तैयारे को जमीन खा गई या आसमान। नाज़रीन, चूंकि ये एरिया काफी ज्यादा जो है वो समुद्री इलाका है और वहां पे काफी ज्यादा परेशान कुन सूरत हाल पैदा हो सकती है। ये त्यारा किसी हादसे का शिकार हुआ है। आखिरी दफा जो कंट्रोल टावर के साथ राब्ता हुआ था उसमें कोई इस तरह की चीज जो है वो नहीं बताई गई और ना ही उन्हें किसी किस्म का कोई पैगाम मौसूल हुआ है जिसमें कहा गया हो कि कोई मेडे कॉल है या फिर कोई फनी खराबी पैदा होती है। कोई इस तरह की बात नहीं और अचानक ही उसका राब्ता मुनक़ता हो जाता है और उसके बाद उस त्यारे की कोई खबर नहीं है। तो नाज़रीन, ये एक और अमेरिका को बड़ा झटका लगा है। नाज़रीन, आपको अब थोड़ा सा मैं माजी में लेके जाऊंगा। ये थोड़े से अरसे पहले जब मैंने आपको बताया था कि एक खातून जो है उसने अमरीकी त्यारे के अंदर कहा था कि इस वक्त अमरीकी फिजाई जो त्यारे हैं, जो फिजाई सफर है, इसके दौरान जो कुछ ऐसी माफूकुल फितरत किस्म के लोग हैं जो उसमें सफर करते हैं, और उस हवाले से मैंने डिटेल आपके साथ शेयर की थी कि एक आदमी जो है वो उसके चेहरे का रंग जो है वो बदल रहा था, मुख्तलिफ रंग वो इख्तियार कर लेता था, अपनी आंखों को अजीब जावियों से घुमा रहा था और खातून जो है उसने प्लेन से शोर करना शुरू कर दिया था कि इसमें शैतान सफर कर रहे, शैतानी ताकतें हैं इसके अंदर सफर कर रही हैं। और उसके बाद से नाज़रीन काफी टाइम के बाद ये मुसलसल हादसात
امریکہ کے اندر ہو رہے ہیں، تو جو ضعیف العقیدہ لوگ ہیں ڈیفینیٹلی وہ اس پر بھی جو سائنس کے حوالے سے سوچتے ہیں وہ اب اس پہلو کے اوپر بھی سوچنا شروع ہو گئے کہ امریکہ جو دنیا کا جدید ترین نظام رکھنے والا ملک ہے، وہیں پر اتنی بڑی تعداد میں جو طیاروں کے حادثات ہیں وہ کیوں پیش آنا شروع ہو گئے، اور وہ بھی اچانک؟ کیا اس کے پیچھے واقعی کوئی اس طرح کے معاملات ہیں؟ تو ناظرین، سابق جو صدر جو بائیڈن ہے اس کی حرکات و سکنات آپ کو یاد ہوں گی کہ جب وہ اچانک ہی کہیں پہ فضا کے اندر ہاتھ ہلانا یا ملانا شروع کر دیتا تھا، اور سٹیج پہ کہیں دائیں کہیں بائیں، تو کیا واقعی کوئی اس طرح کی چیز موجود ہے یا ایگزسٹ کرتی ہے؟ اس بارے میں آپ اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا، لیکن کہیں پہ کچھ ہے ضرور ناظرین جو امریکہ کے اندر اس وقت معاملات جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں، فضائی حادثات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے، اور وہ ہے ناظرین ایران کے حوالے سے۔ ناظرین، ایران نے حالیہ دنوں کے دوران جو جدید ترین ہتھیار بنائے ہیں، اس کے بعد انہوں نے امریکہ کو ایک بڑا جواب دیا۔ امریکہ کے اوپر تازہ ترین پابندیاں لگائی گئی ہیں، کچھ سختیاں کی گئی ہیں، لیکن جو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ اگر ایران کی سلامتی کو امریکہ سے خطرہ ہوا تو امریکہ یہ بھول جائے کہ اس کی سلامتی قائم رہے گی، ہم اس سے دگنی طاقت سے اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے۔ اور یاد رکھیں کہ جو مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ کے فوجی اڈے جہاں جہاں پہ ہیں، ہم ان کو نشانہ بنائیں گے اگر ایران کی سلامتی کو خطرات درپیش ہوئے تو۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب جو ٹریڈ کے حوالے سے ہے وہ میں نے جس طرح سے عرض کیا تھا کہ پاکستان، اس کے بعد ایران، ترکی اور چائنا یہ کچھ بہت غیر معمولی چیزیں کرنے جا رہے ہیں، خاص طور پہ ایرانی پروڈکٹس کے حوالے سے، اور ایران کے ساتھ کچھ بڑے بڑے اور اہم ترین معاہدے ہونے والے ہیں۔ اور ایران جو ہے، ایران کا تیل، وہ اس کی سیل تو کسی صورت بھی رکے گی نہیں، اور واضح طور پہ انہوں نے کہا کہ ہمارا آئل ہے، ہم اپنی مرضی سے سیل کریں گے۔ اور ناظرین، اس میں کوئی شک بھی نہیں کہ چائنا تو امریکہ کا پریشر لیتا ہی نہیں ہے، کیونکہ امریکہ اس وقت جو کام کر رہا ہے وہ بالکل بھی غیر مقبول قسم کے فیصلے ہیں جو امریکن پریزیڈنٹ کی جانب سے کیے جا رہے ہیں۔ دیگر ممالک کے جو معاملات ہیں وہ بھی زیادہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں ان کے ساتھ، اور آنے والے دنوں کے اندر مزید معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ اب ناظرین، آپ کو یاد ہوگا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا تھا کہ ہم شام سے اپنی فوجیں واپس بلانے جا رہے ہیں۔ امریکہ نے جو یورپی ممالک ہے وہاں سے اپنی 20,000 فوج کو واپس بلانے کا اعلان کیا ہے۔ اب جو ہے وہ ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ عراقی جو وزیر اعظم ہے انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے امریکہ کو انفارم کر دیا، اور پھر باہمی معاہدہ ہمارا ہو چکا ہے، کیونکہ متعدد مرتبہ پارلیمنٹ جو عراق کی تھی اس کے اندر بھی یہ قانون پاس کیا گیا کہ اب امریکہ کی ضرورت نہیں ہے، وہ عراق میں نہیں رہ سکتا، لیکن اس کے باوجود امریکہ کے فوجی اڈے وہاں پہ موجود ہیں۔ اب امریکہ نے معاہدہ کیا ہے، یہ عراق کے پریزیڈنٹ نے آج اسٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا جی کہ ہمارا ان کے ساتھ ایک معاہدہ ہو چکا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اپنے جو بھی بین الاقوامی اتحاد مشن ہے اس کو ختم کرے اور فوج کو فوری طور پہ یہاں سے نکالے۔ اور امریکہ نے کہا کہ 2026 کے اندر ہی امریکہ اپنی فوج کو یہاں سے جو امریکی فوجی اڈے ہیں ان کو بند کر دے گا اور یہاں سے نکل جائے گا۔ ناظرین، یاد رہے کہ عراق کے اندر جو امریکہ کا سب سے بڑا سفارت خانہ ہے، سب سے بڑا فوجی اڈا سمجھ لیں ان کا موجود ہے، تو یہ فوری طور پہ بند کرنا یا تو امریکہ کی جانب سے ہمیشہ کی طرح لالی پاپ دیا جا رہا ہے، یا پھر واقعی امریکہ جو ہے وہ یہاں سے نکلنا چاہتا ہے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔